आखिरकार वो एक मकनातीसी कुव्वत बन गए। वो 9 मुरीदों को न सिर्फ अपने पास बुलाते थे बल्कि उन्हें जमात में शामिल करते, लेकिन उनका जोश व जज्बा, उनकी शिद्दत और आला कायलियत लोगों के लिए बेसुकूनी का बायस भी बनती, जिससे उनकी मुखालफत भी होती और नफरत का इजहार भी होता। सफ़ा नंबर 79। पौलुस पर मकाशफा ने उस ख्याल को इस्तेहकाम बख्शा कि मसीह की खातिर दुख सहना, बेइज्जत होना, सख्ती बर्दाश्त करना और अज़ा रसानी उठाना बेहतर है। उन्होंने फरमाया, मैं अपनी कमज़ोरी में तवाना होता हूँ। तकरीबन 42 और 43 ईस्वी में पौलुस रसूल ने एक वजदानी कैफियत के मुकाशफे से सीखा, जिसका तस्करा उन्होंने करंथियों के दूसरे खत में किया। उनके साथ क्या हुआ वो बयान नहीं करने पाए। वो फरमाते हैं, बदन में या बगैर बदन वो फिरदौस में या तीसरे आसमान पर पहुंचाए गए। उन्होंने वहां ऐसी बातें देखी और सुनी जिनको बयान करने से मना किया गया। इससे उनको महराज तो मिली, मगर इससे उन्हें जिस्मानी कमजोरी और आजिज़ी का तजुर्बा भी हुआ। इसके लिए उन्होंने ये नाम दिया, मेरे बदन में कांटा चुभोया गया, जिसके लिए उन्होंने 3 बार दुआ भी की, जिसका जवाब मसीह ने उन्हें यूं दिया, मेरा फजल तेरे लिए काफी है, क्योंकि मेरी कुदरत कमजोरी में पूरी होती है। इस तजर्बे से उन्होंने ये सीखा कि रूह में जिंदगी, अमली जिंदगी का वदियत करना है। इस बात ने उसकी भी तस्दीक की कि ये बेहतर है, बल्कि मुनासिब है कि मसीह की खातिर दुख बर्दाश्त किए जाए। इसलिए पौलुस रसूल लिखते हैं, इसलिए मैं मसीह की खातिर कमजोरी में, बेइज्जती में, एहतजाज में, सताए जाने में, तंगी में खुश हूं, क्योंकि जब मैं कमजोर होता हूं तो उसी वक्त जोरावर होता हूं। दूसरा करंथियों उसकी 12:10। 8 सालों के सकूत के बाद पौलुस रसूल अंताकिया सूरिया में नजर आते हैं। इस वक्त की दुनिया में ऐसे 15 मराकिज थे जिनका यही नाम था। इन सब को सलूकस अव्वल ने, जो सिकंदर आजम का गवर्नर था, बनवाया था। पहली सदी में ये एक तकाबली रूहानी मंडी थी। गालिबन पहले यहूदी मसीही तकरीबन इसी वक्त यहाँ आए जब पौलुस रसूल तरसुस लौटे। 40 ईस्वी में इतने राह के पैरू मसीही यहाँ आए जैसे यरूशलेम में थे। इनमें अक्सर औकात गैर यहूदी मसीही थे, इसीलिए यहूदी मसीहियों और गैर कौम में खिंचाव आया। इसके अलावा अंताकिया में यहूदियों और गैर कौम में बहुत से खतरनाक तजाद पैदा हो गए। यरूशलेम में रोमियों के खिलाफ कौमी तहरीक चल रही थी, जिसे किसी दिन बगावत की सूरत में जाहिर होना था। तमाम हुकूमत में यहूदियों के खिलाफ मुजाहिरों को तहरीक दे रही थी। अंताकिया में यहूदियों की इबादत गाहें जलाई जा रही थी और यहूदियों का कत्लेआम हो रहा था। सफ़ा नंबर 80। इसलिए यरूशलेम की कलीसिया ने मुकद्दस बरनबास को इस शहर पर अपना नुमाइंदा बनाकर भेजा। इस अमल को बाज़ औक़ात जायज़ा मिशन कहा जाता है, ताकि मालूम कर सके कि मसीही सच्ची तालीम हासिल कर रहे हैं। ताहम यह भी मुमकिन है कि बरनबास को इसलिए भेजा गया कि उन नामसाइद हालात में चीज़ों को बेहतर बना सके। वो एक कदावर, मजबूत और बारोब शख्स थे जो कैप्रिसी लावी थे, जो यूनानी और अरामी बोल सकते थे। उनके नाम का मतलब हौसला बढ़ाने वाला था और ये नाम उनके लिए मौजूद था। उन्हें वक्त पर हौसला बढ़ाना आता था। अंताकिया की कलीसिया ने उन्हें खुशामदीद कहा और उनकी रसूलों की तरह इज्जत की। ये ऐसी इज्जत अफजाई थी जो उन्हें यरूशलेम में कभी ना मिलती। सन 45 और 46 के मौसम सरमा में बरनबास ने इस बात की जरूरत महसूस की कि उन्हें एक अपने साथ आलिम साथी चाहिए। उन्होंने 80 मील दूर बहरे रोम के करीब तरसुस का सफर किया, जहां उन्हें अपना देरीना दोस्त पौलुस मिल गया। उन्हें इस बात का भी पता चल गया कि पौलुस रसूल दूर दराज के लोगों में खुशखबरी फैलाना चाहते थे। ये दोनों ऐसी जोड़ी बन गए जो मिलकर सूरिया के सदर मकाम में तबलीग और तालीम देने लगे। बरनबास की ख्वाहिश थी कि उनके इलाके कैप्रस में ज्यादा लोग मसीह को कबूल करें। इस तरह दोनों ने मिलकर मसीहत के पहले मिशनरी दौर का आगाज किया। उन्होंने यरूशलेम की कलीसिया से इजाजत न चाही। अंताकिया की तिजारती बंदरगाह सलूका में उन्होंने यूहन्ना मरकस, जो बरनबास के चचेरे भाई थे, को भी अपने सफर में शामिल कर लिया। इन्हें मसीही रवायात में नए अहदनामे की दूसरी अंजील का मुसन्निफ माना जाता है। वो यरूशलेम के जवां साल शख्स थे जिन्हें
अवलीन रसूल अच्छी तरह जानते थे, क्योंकि पतरस रसूल की जमात उन्हीं की वालदा के घर में फराहम होती थी। कैप्रिस का इंतहाई मशरकी किनारा सूरिया से 80 मील की दूरी पर था। मशरकी बहरा रूम में यह सबसे बड़ा जजीरा है, जो काफी हद तक बंजर था, मगर पीतल की कानों के लिए मशहूर था। जब हेरोदेसी आजम ने उसे खरीद लिया तो बहुत सारे यहूदी यहाँ मुंतकिल हो गए। अब मसीही आबादी भी जजीरे में इधर उधर फैली हुई थी। यरूशलेम के महाजिर यहाँ आबाद हो गए थे। समझा जाता है कि ये तीनों मार्च के महीने के दूसरे हफ्ते में बहरी सफर पर रवाना हुए ताकि वो मौसम बहार की तुंद हवाओं से बच सकें। वो जनूब मशरिक के शहर सलामस पर उतरे और फिर कोई 160 मील का फासला टेढ़ी सीधी सड़कों को तय करते हुए पाफस पहुंचे, जो मगरिब में उस जजीरे का सदर मकाम था। यहाँ के गवर्नर प्रो कौंसल, जिसका नाम सरगीस पौलुस था, बनफ्से नफीस उन मिशनरियों को खुशामदीद कहा। यहाँ पौलुस रसूल ने बागदौड़ संभाली और मनादी करने लगे। प्रो कौंसल तालीम से शशतर रह गया। कुछ लोग मुतासिर ना हुए, जिनमें एक यहूदी बनाम अलीमास था, जो शमाउन मेगस के बिदती फिरके से राह रस्म अस्तवार किए था। ये शख्स गवर्नर की खुशनुदी हासिल करके उसका मुशीर बना हुआ था। वो डरता था अगर गवर्नर मसीही हो गया तो वो अपना रसूख खो बैठेगा। सफ़ा नंबर 81। इसलिए वो पौलुस रसूल की मनादी में खलल डालने लगा। पौलुस रसूल ने खफा होकर कहा, ए अबलीस के फर्जन, क्या तू खुदा की सीधी राहों को बिगाड़ने से बाज नहीं आएगा? अब देख, तुझ पर खुदा का गजब है और तू अंधा होकर कुछ मुद्दत तक सूरज को ना देखेगा। इसी दम अलीमास की नजर जाती रही और सरगीस पौलुस और मुतासिर हो गया और उसने मसीह को कबूल कर लिया। ये पहला वो बड़ा सरकारी हाकिम था जिसने पौलुस रसूल के हाथों मसीह को कबूल किया। अगरचे समझा जाता है कि साउल का नाम दमिश्क की राह पर तब्दील हुआ था, लेकिन दर हकीकत नाम की तब्दीली कैप्रस के गवर्नर सरगीस पौलुस के मसीही होने पर हुई थी। उस वक्त से पौलुस रसूल ने लातीनी नाम का इस्तेमाल शुरू किया था। आखिर उसने नाम तब्दील क्यों किया, इस बात की वजाहत उन्होंने कभी नहीं की। यही मुनासिब लगता है कि उस मौजिज नौमरीद की इज्जत अफजाई में ही किया। ये तीनों पाफस से एशिया कोचे के साहिल की तरफ चल दिए, लेकिन जब तरसीस से 220 मील दूर मगरिब में परगा के मकाम पर उतरे, यूहन्ना मरकस उनसे जुदा हो गए। उन दोनों के साथ अंदरूने मुल्क जाने के बजाय वो यरूशलेम चले गए। शायद उसकी वजह जंगल का खौफ था, या एशिया कोचे की चटियल सरजमीन थी, या वहां के तंदखू बाशिंदे थे। पौलुस और बरनबास ने गलतिया के जनूबी इलाके की तरफ अपना सफर जारी रखा, जिसे सन 25 में अगस्तस ने शाही सुबह होने का ऐलान किया था। इस इलाके के कोई 100 मील अंदरून वो एक शहर में पहुंचे जिसका नाम पसदिया में अंताकिया था। ये सूरिया का सदर मुकाम नहीं। यहाँ सतह मरतफा और झीली अजला की 3600 फीट की बुलंदी पर रोमी फौज का मरकज था। ये एक बैनुल अक़वामी शहर था जहां गलतिया, फिरगन, यूनानी यहूदी, स्लेट और लाउदा लश्कर के रोमी रिटायर्ड फौजी, जिन्हें जूलियस सीजर ने गाल में तैयार किया था, जो लार्क परिंदे के नाम से जाने जाते थे क्योंकि उनके बीच लार्क का निशान था, बसे हुए थे। पौलुस और बरनबास वक्त ज़ाय किए बगैर यहूदी इबादत खाना में गए और मनादी करने लगे। उनका तरीक़ाकार हमेशा यही था। इन जमातों में सिर्फ यहूदी ही ना थे जिन्हें वो तब्दील होते देखना चाहते थे, बल्कि वो खुदा तरस लोग भी थे जो अंजील को खुशी से सुनते और इन गैर अक़वाम से राब्ते का बाइस बनते। अपने पैगाम में पौलुस रसूल यसू का किताब मुक़द्दस की पेशनगोइयों से मवाजना करते और उनकी दाऊद की नस्ल से मसीह होना साबित करते और फरमाते कि उसी के वसीले से उन्हें गुनाहों से माफ़ी हासिल होती है। इसी एक की बदौलत जो उस पर ईमान लाते हैं हर बात में रास्तबाज ठहरते हैं। इसलिए मूसा की शरीयत से कोई रास्तबाज नहीं ठहरता। उनके अल्फाज लोगों को चौंका देते। अगले सबत तो ऐसा लगता था कि सारा शहर उमड़ आया। गैर अक़वाम से तादाद में ज़्यादा होने की सूरत में मकामी कट्टर यहूदियों ने उन्हें चैलेंज दिया और उनके पैगाम को मुस्तरद किया। इस पर पौलुस रसूल ने फरमाया, ज़रूरी था कि तुम्हें पहले पैगाम सुनाया जाता। सफ़ा नंबर 82।
چونکہ تم نے اسے رد کیا ہے اور تم نے خود کو ابدی زندگی کے لائق نہیں سمجھا، اس لیے ہم اب غیر اقوام کی طرف رجوع کرتے ہیں۔ لسترا میں بھیڑ ششدر رہ گئی جب پولس رسول نے ایک اپاہج کو کھڑا کر کے چلا دیا، پھر تو بھیڑ بے قابو ہو گئی۔ پھر انہوں نے یسایا نبی کے صحیفے سے پڑھا، میں نے تمہیں غیر قوموں کے لیے روشنی ٹھہرایا ہے تاکہ تم دنیا کے آخر تک نجات کا باعث بنو۔ یہ ان یہودیوں کے لیے کافی تھا جو غصے سے پولس اور برناباس کے ساتھ شہر کی حدود تک گئے اور انہیں داخل ہونے سے منع کیا۔ اس وقت تک ان دونوں نے غیر اقوام سے کافی لوگ اپنے ساتھ ملا لیے تاکہ وہ بالکل غیر اقوام کی جماعت ہو جو عبادت خانے سے باہر اکٹھے ہوں۔ یوں گلتیا میں پہلی کلیسیا نے جنم لیا۔ اس کے بعد وہ جنوب مغرب کو 60 میل کا سفر کرتے ہوئے اکنیم چلے گئے۔ یہ ایک زرخیز میدان ہے جہاں بہت گندم پیدا ہوتی ہے۔ یہاں بھی انہوں نے وہی طریقہ استعمال کیا۔ پہلے تو یہودیوں کو پیغام دیا جہاں ہنگامہ ہو گیا، لیکن بہت سارے غیر یہودی ایمان لے آئے اور جماعت تیار ہو گئی۔ یوں ان کے شہر چھوڑنے سے پہلے یہاں ایک کلیسیا قائم ہو گئی۔ جنوب مغرب میں 20 میل کے فاصلے پر ایک اور دیہی غیر مہذب شہر لسترا میں حالات نے ایک اور رخ اختیار کیا۔ جب پولس یہاں منادی کرنے لگے تو لوگوں کی آنکھیں کھلی کی کھلی رہ گئیں۔ جب پولس نے ایک لنگڑے شخص کو زمین پر بیٹھے دیکھا تو انہوں نے اسے حکم دیا، اپنے پاؤں پر کھڑے ہو جاؤ۔ جب وہ فوراً کھڑا ہو گیا اور چلنے لگا تو لوگوں کو سنبھالنا مشکل ہو گیا۔ طویل عرصے کے بعد لوگوں نے ایسا منظر دیکھا تھا۔ یونانی زبان کو بالائے طاق رکھ کر لوگ اپنی لسترا کی زبان میں چیخنے چلانے لگے، دیوتا انسانی صورت میں ہمارے درمیان ظاہر ہو گئے ہیں۔ انہوں نے لمبے قد کی وجہ سے برناباس کو زیوس کہا جو دیوتاؤں کا باپ ہے، اور پولس کو ہرمیس کہا جو گفتگو کا دیوتا ہے۔ پہلے تو وہ دونوں اس ہلچل کی وجہ سے نہ جان سکے، لیکن جب انہوں نے زیوس کے بڑے پروہت کو بیل اور پھولوں کے ہار لیے مندر کی طرف لے جاتے دیکھا تو ان کی سمجھ میں آیا کہ وہ انہیں بے دین قربانی کی طرف لے جا رہے تھے، جو سراسر کفر کی بات تھی۔ تو دونوں نے اپنے کپڑے پھاڑتے ہوئے کہا کہ وہ بھی انسان ہیں، تم ایسا کیوں کر رہے ہو؟ ہم بھی آپ کی طرح فانی انسان ہیں۔ پولس نے بلند آواز سے کہا، ہم آپ کو یہ خوشخبری دے رہے ہیں کہ تم ان بیکار چیزوں سے باز آؤ اور زندہ خدا کی طرف رجوع لاؤ۔ اس ملامت سے یہ جمع غفیر ان کے مخالف ہو گیا اور پسدیا انطاکیہ سے آنے والے یہودیوں کے غصے، بے عزتی، ملامت کی وجہ سے بھیڑ کو قابو کرنا مشکل ہو گیا۔ انہوں نے پولس کو سنسار کر کے بے ہوش کر دیا اور ان کو گھسیٹتے ہوئے مردہ جان کر شہر سے باہر پھینک دیا۔ بعد ازاں برناباس اور دوسرے ہمدرد پریشان تھے کہ اس زخمی اور مردہ سے بدن کا کیا کریں۔ وہ آہستہ آہستہ ہوش میں آ گئے۔ صفحہ نمبر 83۔ اگلے دن پولس رسول اور برناباس دربے چلے گئے۔ یہ شہر ان کے پروگرام کے مطابق آخری شہر تھا جو تقریباً 60 میل جنوب مشرق میں تھا۔ انہوں نے یہاں منادی کی اور بہت سارے شاگرد بنائے، اور یہ پہلا موقع تھا کہ ان کی مخالفت نہیں ہوئی۔ ہو سکتا ہے کہ پولس اور برناباس نے پسدیا انطاکیہ کا سفر سرگیس پولس کے کہنے پر کیا ہو، کیونکہ اس کے گھرانے کے کچھ لوگ وہاں تھے۔ یہ بھی قیاس آرائی کی جاتی ہے کہ پولس کو ایشیائی کوچک میں آنے کے بعد ان دلدلی ساحلی علاقوں میں ملیریا نے آ گھیرا ہو اور اس بلندی پر صحتیابی کے لیے آئے ہوں، اس لیے کہ انہوں نے بعد میں اپنے بدنی عارضے کا ذکر کیا تھا۔ ختنے کی انوکھی اور متنازع رسم، ایک ایسی قدیم رسم جس کی بحث نے یسوع کے اوالی مقلدین کو تقسیم کر دیا، اور یہ اختلاف 2000 سال تک جاری رہا۔ مردوں کے ختنے کی انوکھی رسم، جس میں اعلیٰ تناسل کی اگلی کھال کو عموماً بچپن میں جراحت سے کاٹ دیا جاتا ہے، ایسا مرکزی مسئلہ تھا جس کی وجہ سے یسوع کے اوائل پیرووں مصلوبیت کے بعد یہودیوں سے 20 یا 30 سال الگ ہو گئے۔ اس مسئلے نے علیحدگی کا مرکزی کردار ادا کیا، جس سے مسیحیت یہودیت سے 2000 سال تک الگ رہی۔ یسوع کے یہودی پیرووں جو یہودی رسموں کے وفادار تھے نے تقاضا کیا کہ غیر اقوام کے بالغ مرد جو مسیحی ہونا چاہتے تھے ان کا ختنہ ہونا چاہیے، بالکل ایسے غیر اقوام مردوں کی طرح جو بطور خدا ترس یہودی عبادت خانوں میں شامل ہوتے تھے۔ پولس رسول نے اس بات کی مخالفت کی۔ اس غیر رضامندگی سے علیحدگی وجود میں آئی۔
دوسرے علم الہی مسائل نے اس خلیج کو اور وسیع کر دیا۔ اس طرح یہ خلیج 2000 سال تک پاٹی نہ جا سکی۔ یہودیوں کے لیے یہ ختنہ جسمانی نشان سے کہیں زیادہ معنی رکھتا تھا۔ یہودیوں کے لیے یہ ایک قومی شناخت تھا۔ اس میں ان کے خدا کے درمیان ایک عہد پر مہر تھی۔ بلا شبہ ان میں سے ایک یہودی فرد خدا کے ساتھ کام کرنے والا اور اس کے منصوبے کا حصہ بن جاتا تھا۔ یہودی مختون دل اور مختون ہونٹ کی اصطلاح استعمال کرتے تھے، جس کے معنی خدا کی شریعت کے لیے وقف شدہ ہونا تھا، اور ایسا منہ جو لوگوں کو خدا کی طرف راغب کرتا ہو۔ یہاں تک کہ زمین کو بھی مختون کہہ کر پکارا جاتا تھا۔ لوگ جو خدا کی تمجید کے لیے لکھتے وہ اسرائیل کو مختون پھلدار درخت کہتے تھے۔ اس طرح غیر مختون سے مراد ناپاک، پلید یا نامکمل لیا جاتا۔ یہودیوں کے مطابق یہ رسم مسیح سے 1700 سال پہلے ان کے بزرگ ابراہیم نے شروع کی تھی، اور شریعت ہر یہودی مرد کے ختنے کا تقاضا کرتی تھی جب وہ 8 دن کا ہوتا۔ اس رسم کا آغاز تو اس سے بھی پہلے کا تھا۔ تاریخ دان ہیروڈیس نے 400 سال قبل مسیح میں لکھا کہ یہ رسم مصریوں میں پائی جاتی تھی، جن کے عمرہ میں ایسی ہی رسم مروج تھی۔ صفحہ نمبر 84۔ وہ اگلی کھال کو کاٹ کر کھلا چھوڑ دیتے۔ یہ رسم مشرقی بحر روم کے ساحلی علاقوں میں سامی ممالک تک پھیل گئی، اور اس میں تبدیلی آئی، یعنی پوری کی پوری کھال کو اتار دیا جاتا۔ اسوری جنگجو دوسری 1000 سالہ صدی قبل مسیح میں بڑے خوش اسلوبی سے ختنے کا کام کرتے، اور یہ تقریباً وہی زمانہ تھا جب عبرانیوں نے اس رسم کو اپنایا۔ تاہم جان جے ٹائرنی کیتھولک انسائکلوپیڈیا میں تحریک کرتے ہیں کہ ختنے کی رسم امریکہ، فلپائن اور مشرقی ایشیا کی ایزٹیک اور میان قوموں اور آسٹریلیا کے مقامی باشندوں میں پائی جاتی تھی۔ یہ وہ بھی لکھتے ہیں کہ بحر الکاہل کے سمون یورپی لوگوں کو غیر مختون کہتے تھے۔ اس سے پتہ چلتا ہے کہ اس کا آغاز مصریوں کے علاوہ بھی تھا۔ اس کا روحانی رسمی تعامل، اس کا ماننا یا اس کا لحاظ نہ رکھنا اکثر اوقات یہودی تاریخ میں ملتا ہے۔ مثال کے طور پر پیدائش 34 اس کی 1-26 میں سکم کے متعلق لکھا ہے، جس میں حوی حمور کے نابکار بیٹے سکم کا ذکر ہے، جس نے بزرگ یعقوب کی بیٹی دینا کے ساتھ زبردستی مباشرت کی اور بعد ازاں اس سے شادی کرنی چاہی۔ یعقوب کے بیٹوں نے بڑی شرمندگی محسوس کی اور بدلے کے لیے ایک منصوبہ تیار کیا۔ انہوں نے کہا کہ وہ سکم اور حمور کے لوگوں کے ساتھ کوئی ناطہ نہ رکھیں گے اور شادی کی اجازت کبھی نہ دیں گے جب تک تمام مرد حضرات اپنا ختنہ نہ کرائیں۔ سکم کے مجبور کرنے پر اس کے تمام عزیزوں نے اتفاق کیا، اور پھر وہ خون آمیز ڈرامہ کھیلا گیا۔ 2 دن بعد جب سکم کے آدمی درد میں مبتلا تھے اور آرام کر رہے تھے تو یعقوب کے بیٹوں نے ان پر حملہ کیا اور سب آدمیوں کو ہلاک کر دیا۔ حملہ آوروں نے کہا کہ اس خون کے لیے سکم کے لوگوں نے دعوت دی تھی۔ انہوں نے ان کی بہن کے ساتھ فحشہ جیسا سلوک کیا۔ حضرت موسیٰ نے بلا وجہ اپنے بیٹے کا ختنہ نہ کرایا۔ خروج کی کتاب کے باب 4 اور 24، 25 اور 26 آیات میں لکھا ہے کہ خدا موسیٰ کو مار ڈالتا، مگر اس کی بیوی صفورہ نے ایک تیز پتھر سے خود اپنے بیٹے کا ختنہ کیا اور یوں اپنے خاوند کو خدا کے غضب سے بچایا۔ اسکندر اعظم کے سرزمین یہود پر آنے کے بعد یونانی ثقافت نے بھی ملک میں دخل پایا تو ختنے کا حق متنازع ہو گیا۔ پہلے یونانیوں میں اور پھر رومیوں میں قصیب کا سرا ایک ناگوار چیز سمجھا جاتا تھا، اور کچھ لوگ تو اعلی تناسل کی اگلی کھلڑی کو پن کر دیتے تھے کہ قصیب کا سرا نظر نہ آئے۔ چونکہ کھلاڑی برہنہ کھیلتے تھے، اس لیے یہودی کھلاڑی یونانی اور رومی کھلاڑیوں میں تضحیک کا باعث بنتے تھے۔ شہری بننے کے لیے کھیلوں میں تربیت حاصل کرنا لازمی تھا، اس لیے ختنے کی وجہ سے یہودیوں کو شہریت سے منع کر دیا جاتا، اور اسی طرح عوامی حماموں میں یہودیوں کو نفرت کا سامنا کرنا پڑتا۔ اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ یونانی اور رومی دور میں یہودیوں نے پریکٹس کرنا ہی چھوڑ دی۔ اس کے بعد ہسمونین دور میں یونانی حکمران کے خلاف کامیاب بغاوت کے بعد منکرین کے لیے قافیہ تنگ ہو گیا۔